बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सीरीज़ फ्रॉम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एपिसोड 52 में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपके पास बताते हैं कि हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली वही आई तो उनके बाद किन परेशानियों और तकालीफ का उनको सामना करना पड़ा। जब आपको लगा कि यहूदी और कफ़ार हर तरह की साजिशें कर रहे हैं और आपको तबलीग से रोक रहे हैं, तो आप मौसम हज के लिए बहुत उम्मीद थे कि मौसम हज में जब लोग इधर उधर के कबाइल से तशरीफ़ लाएंगे तो आप उनमें तबलीग आम कर सकेंगे। ये नबूवत का चौथा साल था जब बड़े बड़े सरकारों ने भी इस्लाम कबूल किया, लेकिन कुफार की ज़्यादतियाँ इतनी हद तक बढ़ गईं कि आप लोग पनाहगाह की तलाश में दर बदर फिर रहे थे। दर बदर से मुराद कि कभी एक दर में आप लोग सोच रहे थे कि यहाँ हमें जाना चाहिए, कभी दूसरी जगह पे आगे हिजरत का वाक़या भी आता है। नाज़रीन, तारीख़ की रोशनी में हम चौथे साल तक पहुँच गए हैं और ये नबूवत का चौथा साल था। मौसम हज करीब आया तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मीदें बढ़ गईं, क्योंकि दूर दराज के लोग तौहीद की दावत देने का इससे बेहतर मौका कोई और नहीं हो सकता था। उधर कुरैश के सरदार बड़े फ़िक्रमंद थे। उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बदनाम करने और आपकी दावत को लोगों के नज़दीक गैर मुअस्सर बनाने के लिए तरह तरह की बातें फैलाना शुरू कर दी। आपको नऊज़ुबिल्लाह बेदीन, मजनून, शायर, जादूगर का लक़ब देने लगे। ये देखकर कि कुरैश के सरदार बाहम मिल बैठे और आपस में मशवरा करने लगे कि हज का वक्त हो रहा है और बहुत से लोग आएंगे, कहीं मोहम्मद का दीन उनमें फैल न जाए। हज का ज़माना आ रहा था। अरब के मुख्तलिफ कबाइल यहाँ आएंगे जिनके कानों में ये बात पड़ चुकी है। लिहाजा शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक तय बात कर लेते हैं कि इसको हम मजनून या जादूगर कर लेते हैं और जगह जगह कुफार के लोगों को बिठा लेते हैं जो जहज के लोगों के रास्ते में बैठकर ये बात मशहूर करनी। ये नबूवत का चौथा साल था। चुनाचे जब ये तय हो गया कि हाजियों के काफ़िलों में मुख्तलिफ रस्तों में बैठ जाएंगे और इल्ज़ाम को मशहूर कर लेंगे। अरब में माह शवाल से ज़िलहज्जा के आखिर तक बड़ी चहल पहल, गर्मजोशी, हलचल के दिन हुआ करते थे। काफ़िलों के चलने ठहरने और हर तरह की ईद का समा होता था। उन्हीं दिनों में अरबों के मशहूर मेले और बाज़ार भी लगा करते थे। सबसे बड़ा बाज़ार आगाज़ मक्का तवाइफ के दरमियान नखला के मकाम पर लगता था। ये मक्का से 3 दिन की पैदल मुसाफर पर था। गारिमीन हज और ताजरों के काफ़िले पूरा माह शवाल यहाँ गुजारते। ज़िलक़द में इंसानों का यह सैलाब मक्का का रुख करता और ज़िलहज्जा में ज़ुल्क़अदा के 20 दिन इस तरह गुजारता कि जंगल में मंगल हो जाता। यकम ज़ुल्हज्जा को यौन के मक्का से 5 मील दूर 7 किलोमीटर दूर हुबले कबब के दामन ज़िल मजाज में मुंतकिल हो जाती, जो अरफाक से 3 मील पौने 5 किलोमीटर दूर है। 8 दिन तक यहाँ मेले का समा रहता। 9 ज़िलहज्जा को लोग सब कुछ छोड़ छाड़ कर नसाब हज अदा करने के लिए अरफाक रवाना हो जाते थे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों के इन इक़दामात से पूरा फ़ायदा उठाने और उनके ज़रिए थोड़े दूर वक्त में दूर दराज के कबाइल तक अपनी बात पहुंचाने का फ़ैसला कर लिया। चुनांचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शवाल सन 4 नबी से मुराद यानी चौथे साल नबूवत में 3 दिन का सफ़र करके मक्का से सोके असास तशरीफ़ ले गए और मुख्तलिफ कबाइल के सामने दीन की दावत रखी। फिर आप ज़ुल मजाज के बाज़ार में आए और यहाँ भी इसी कोशिश में दिन रात मसरूफ़ रहे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए अबू लहब भी आपके तअक़्क़ुब में रहा। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन बाज़ारों, मेलों, मुख्तलिफ हलकों में तशरीफ़ ले जाते और लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, लोगों कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, तुम कामयाब हो जाओगे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे आपका चचा अबू लहब लपकता आता। इसकी भीगनी आंखों में नफ़रत की चिंगारियाँ होती और इसके सुर्ख़कार गुस्से से तमतमा रहे होते। वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मिट्टी फेंकता और चिल्लाता, अरे लोगों, कहीं ये शख्स तुम्हारे दीन से तुम्हें भटका न दे, कहीं शख्स तुम्हारे दीन से तुम्हें हटा न दे। ये चाहता है कि तुम लात और गज़ा की इबादत छोड़ दो। हाँ, लात और गज़ा इनके बुतों का नाम था, जो पिछली तारीख में आपको तफसील से बताया जा चुका है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी तरफ तवज्जो दिए बगैर अपना पैगाम सुनाते जाते। मक्का में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावती सरगर्मियाँ जारी थीं और कुरैश की अदावत भी। इसी ज़माने में क़िबला अर्ज़ के ज़िम्मा नामी एक साहब मक्का पहुँचे। मुशरिकीन ने इस खदशे से कि कहीं वो शख्स हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत से मुतासिर ना हो जाएं, उन्हें बावर कराया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ुबिल्लाह मजनून हैं। ज़िमात को झाड़ फांक का बड़ा तजर्बा था। उन्होंने हुज़ूर से मुलाकात की और कहा, मेरे हाथ पर अल्लाह ने बहुत से लोगों को शिफा दी है, आप कहें तो आप पर दम करूँ।
हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरबी में इरशाद फरमाया, तर्जमा बिला शिबा तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। हम इसकी हम बयान करते हैं और इसी से मदद मांगते हैं। जिसे अल्लाह गुमराह कर दे इसे कोई हिदायत देने वाला नहीं, और जिसे वो गुमराह कर दे इसे कोई हिदायत देने वाला नहीं। और मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, इसका कोई शरीक नहीं, और ये कि मोहम्मद इसके बंदे और रसूल हैं। सिमान ने दम बखूर होकर ये कलमात सुने। यकीन आया कि कोई ऐसे कलाम भी सुना सकता है। बेसख्ता कहा, फिर सुनाइए। हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही कलमात दोबारा सबारा दोहरा दिए। सिमान ने कहा, मैंने काहनों, जादूगरों, शायरों का बहुत कलाम सुना है, मगर इस जैसे जुमले कभी नहीं सुने। ये तो दरियाए बलाहत की तह तक पहुँच गए हैं। ज़िमाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल कर लिया और अपनी कौम की तरफ से हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत करके वापस आ गए। हर तरफ की मुखालफत के बावजूद कुरान की तासीर का मुशरिकीन के पास कोई जवाब नहीं था, बल्कि उन पर उनके बड़े बड़े सरदार जो शेरों और शायरी में मशहूर थे, कुरान के सवाती असरात और इसकी अदबा लताफत से महफूज होने लगे। अबू जहल, अबू सुफियान, अखन बिन शरीक रात को इस वक्त छुप छुप कर आते जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत फरमा रहे होते। सुबह सादिक तब वो गुमसुम ये आवाज़ सुनते रहते, पूछने से वापस चले जाते। अगर किसी मोड़ पर बाहम मिल जाते तो एक दूसरे को मलामत करते और कहते, आइंदा ऐसा मत करना। अगर कौम के नादान लोगों को पता चल गया तो नामालूम इसका क्या असर लेंगे। यानी कि कुरान की तासीर से वो मुतासिर से थे, लेकिन अल्लाह पिछली आयत में आपको बताया जा चुका है, तर्जमा कि जब अल्लाह हिदायत न देना चाहे तो कोई हिदायत नहीं ले सकता, और जब अल्लाह हिदायत देना चाहे तो कोई हिदायत ले नहीं सकता। बहरहाल, मगर अगली शब फिर ऐसा होता और ये दोनों छुप छुप कर फिर तिलावत सुनते। जब कई दिन तक ये सिलसिला चलता रहा तो एक दिन अहसन बिन शरीक लाठी उठाकर अबू जहल के पास पहुंच गए और कहा, बता ही दो कि मोहम्मद से जो तिलावत सुनी इसके बारे में तुम्हारी क्या राय है। अबू जहल कहने लगा, हम और बनु हाशिम इज़्ज़त व शर्फ की हर चीज़ में मुकाबला करते आए हैं। हम हर चीज़ में बराबर निकले तो वो कहने लगते हैं कि हमारे पास नबी भी है जिस पर वही आती है। अल्लाह की कसम हम ये बात कभी नहीं मानेंगे। कुरैश के सरदार लेथ बिन मुइत्रा ने एक बार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कलाम सुना तो रिकत तारी हो गई। वापस आए तो अबू जहल ने इसकी बदली हुई हालत देखकर इसे ताने दिए और इस्रार किया कि ऐसी कोई बात जिससे जाहिर हो कि वो कुरान का मुनकर है। दलीत से कहा, मैं क्या कहूँ, तुम जानते हो कि शेर, कलाम, शायरी मुझसे ज़्यादा जानने वाला कोई नहीं। अल्लाह की कसम वो कलाम इनमें से किसी से भी मुशाबा नहीं रखता। इसमें अजीब मिठास है। वो ऐसा कलाम है जो सब पर गालिब है, इस पर कोई गालिब नहीं। दो दूसरे कलामों को ज़ीरो बर ज़ीरो कर देता है। अबू जहल ने कहा, तुम्हें ऐसा कुछ तो कहना ही पड़ेगा जिससे तुम्हारी कौम खुश हो जाए। वलीद ने सोच विचार करके कहा, इसे जादू कहना चाहिए। मगर नज़र बिन हारिस ने जिस लोग शैतान कहकर याद करते थे, इस हरबे को भी फजूल करार दिया। वो कुरान की तासीर को अरब के रिवायती दीन के लिए सबसे बड़ा ख़तरा समझता था। एक दिन इसने बरमला कहा, कुरैश के लोगों, अल्लाह की कसम तुम्हें ऐसे मसले से साबका पड़ा है जिसकी माजी में कोई मिसाल नहीं। तुम जानते हो कि मोहम्मद तुम्हारे ख़ानदान का एक लड़का था जो पला बढ़ा। वो तुम्हारे सबसे महबूब फर्द और सबसे ज़्यादा सच्ची बात करने वाला, अमीन और सबसे ज़्यादा अमानतदार था। अब जब वो उधेड़ उम्र हो गया और ये नया पैगाम लाया तो तुम कहते हो कि वो जादूगर है। अल्लाह की कसम वो जादूगर नहीं, क्योंकि हम जादूगरों को इसकी छाड़ पटांग जानते हैं। कभी तुम कहते हो कि वो काहन है। अल्लाह की कसम वो काहन नहीं है। काहनों इसकी हालत को भी हम खूब जानते हैं। कभी तुम कहते हो कि वो मजनून है। अल्लाह की कसम वो मजनून नहीं, हम जुनून, इसकी इकसाम और इसके तासरात को भी बखूबी जानते हैं। कुरैश के लोगों, अपना अंजाम अच्छी तरह देख लो, वाकई तुम पर बहुत बड़ी आफत आ पड़ी है। एक दिन अमाद कुरैश ने अपनी निहायत ज़ीरक सरदार उतबा बिन रबिया को खूब समझा बिचाकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा। इसने आते ही हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आप बेहतर हैं या आपके आबा व अजदाद। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खामोश देखकर वो कहने लगा, अगर वो बेहतर हैं कि सोचो कि तुम्हें माबूदों को बूटते थे जिन्हें तुम गलत कहते हो। अगर तुम बेहतर हो तो ठीक है, अपना मौक़िफ़ सुनाओ, हम सुनेंगे। हमारे नज़दीक तो तुमसे ज़्यादा नुकसानदा आदमी हमारी कौम में कोई पैदा नहीं हुआ, जिसने हमारी इज्तमाइयत को मुंतशिर कर दिया, अरबों में हमें बदनाम कर दिया। मशहूर हो गया कि कुरैश में एक जादूगर है, कुरैश में एक काहन है। अब तो बस इतनी सी कसर रह गई है कि हम तलवारों लेकर एक दूसरे पर पल पड़े और फना हो जाएं।
بھائی اگر تمہیں کوئی عورت چاہیے تو ہم 10 عورتوں سے نکاح کرانے کو تیار ہیں، اگر دولت چاہیے تو تمہارے لیے اتنا مال جمع کر دیں گے کہ سارے قریش سے زیادہ مالدار ہو جاؤ گے۔ اس کے جواب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف اتنی آیت تلاوت فرمائی جس کا ترجمہ ہے، یہ کلام رحمان الرحیم کی طرف سے نازل کیا جاتا ہے، یہ ایک کتاب ہے جس کی آیتیں صاف صاف بیان کی جاتی ہیں، ایسا قرآن ہے جو عربی میں ہے، ایسے لوگوں کے لیے جو دانش مند ہیں، بشارت دینے والا، ڈرنے والا ہے۔ پھر بھی اکثر لوگوں نے روگرانی کی اور بھی وہ سنتے ہی نہیں۔ نبی کریم پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاوت کرتے جا رہے تھے، عتبہ ہاتھوں پر سہارا لگائے زمین پر بیٹھتے سنتا جا رہا تھا۔ آخر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس آیت پر پہنچے جس کا ترجمہ ہے، پھر بھی اگر یہ لوگ منہ موڑیں تو کہہ دو میں نے تمہیں ایسی کڑک سے خبردار کر دیا ہے جیسی کڑک عاد و سمود پر آئی۔ عتبہ یہ آیت سن کر ایک دم کھڑا ہو گیا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ پر ہاتھ رکھا اور رشتہ داری کا واسطہ دے کر مزید تلاوت سے روکا۔ کلام پاک کا ایسا اثر ہوا کہ وہ گھر میں مجوس ہو کر بیٹھ گیا۔ آخر دوسرے مشرکین نے آ کر خیریت پوچھی، اس نے سارا واقعہ سنایا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی منہ پر ہاتھ رکھنے کی وجہ بتاتے ہوئے کہا، تم جانتے ہو جو محمد کہتے ہیں وہ سچ ثابت ہوتا ہے، مجھے تو اس وقت عاد و سمود جیسی کڑک کے سوا کچھ سمجھ نہیں آیا، مجھے لگا کہ کہیں تم پر واقعی عذاب نازل نہ ہو جائے۔ پھر کہنے لگا، اللہ کی قسم محمد نے جو سنایا وہ نہ تو جادو تھا، نہ شعر، نہ ہی کوئی جنتر منتر، تم میری ایک بات مان ہی لو، پھر چاہے میری کوئی بات نہ ماننا، اس شخص کو اس کے حال پر چھوڑ دو، وہ جو کہہ رہا ہے اس کا چرچا ضرور ہوگا، اگر عربوں نے اس پر قابو پا لیا تو تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، اور اگر وہ عربوں پر غالب آ گیا تو اس کی فتح تمہاری فتح شمار ہوگی، اس کی عزت میں تمہاری عزت ہوگی۔ اماد قریشی کہتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے کہ محمد کی زبان کا جادو تم پر بھی چل گیا ہے۔ یہی دور تھا جب یمنا قبیلے دوس کے ایک شریف اور عاقل شخص طفیل بن عمرو کی مکہ آمد ہوئی۔ مشرکین ناظرین یہاں بتاتے چلیں کہ مشرکین بیچارے اتنے کوئی ٹینشن میں تھے کہ ان کو بس سمجھ نہیں آتی تھی کہ مکہ سب پر بند کر دیں، لیکن آخر ظاہری بات ہے ارد گرد کے لوگ جب مکہ تشریف لائیں گے تو آپ ہر کسی پر تو پابندی نہیں لگا سکتے نا، لیکن مشرکین بیچارے نئے نئے طریقے ڈھونڈتے تھے۔ بہرحال جب ایک شریف عاقل شخص طفیل بن عمرو مکہ آئے، مشرکین مکہ نے اپنے معمول کے مطابق انہیں خبردار کیا کہ یہاں ایک شخص نیاد دین لے کر اٹھا ہے جو باپ اور بیٹے، بھائی اور بھائی، بیوی اور شوہر میں پھوٹ ڈال چکا ہے، ڈر ہے کہ کہیں تم میں سے اس کے اسیر نہ ہو جو، بس اس کی بات مت سننا۔ طفیل بن عمرو نے پریشان ہو کر کانوں میں روئی ٹھونس لی، مگر ایک دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کعبہ کے قریب نماز ادا کرتے دیکھا تو قریب چلے گئے، تلاوت کی آواز کانوں میں پڑ گئی، کلام اللہ کی حلاوت اور اعجاز نے انہیں دم بخور کر دیا، خود سے کہنے لگے میں شاعر اور ذہین آدمی ہوں، بات کی اچھائی برائی کو بھی جانچتا ہوں، اس آدمی کی بات سننے میں کیا حرج ہے، اگر اچھی ہوئی تو ٹھیک ورنہ مسترد کر دوں گا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو طفیل بن عمرو نے ملاقات کی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اسلام کا پیغام سنا اور وہی مشرف با اسلام ہو گئے۔ یمن واپس جا کر پہلے گھر والوں کو اسلام کی دعوت دی، والد اور بیوی اور والد نے فوری اسلام قبول کر لیا، پھر قوم میں تبلیغ شروع کر دی، مگر قوم آمادہ نہ ہوئی۔ آخر کچھ مدت بعد دوبارہ مکہ آئے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ، قبیلہ دوست سرکش ہے، اس لیے اسلام لانے سے انکار کر دیا ہے، آپ اس کے خلاف بددعا کیجیے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی، یا اللہ قبیلہ دوست کو ہدایت دے اور انہیں لے آ۔ ناظرین کریم، جب قریش کی مظالم حد سے بڑھ گئے اور مسلمانوں پر مکہ کی زمین تنگ پڑ گئی تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت فکر مند ہوئے، کیونکہ جو لوگ ارد گرد کے تھے وہ اسلام کو قبول کر کے اپنے وطنوں کو واپس جا رہے تھے، مگر جو مکہ میں مقیم تھے مشرکین کا ان پر بس نہیں چلا تھا، تو طرح طرح کی تکلیفیں اور آزمائشیں ان کو دیتے رہتے تھے، جو پچھلے ایپیسوڈ میں آپ سارے ملاحظہ فرما رہے ہیں، کیونکہ وحی کا جو دوسرا سال تھا یہ وحی کا چوتھا سال چل رہا ہے۔ جب قریش کے مظالم بڑھ گئے تو حضور پریشان ہو گئے، قریش کی ہر حد سے دشمنی آپ کو یہ سوچنے پر مجبور کر رہی تھی کہ مسلمانوں کے لیے کہیں کوئی جائے پناہ تلاش کرنی ہوگی۔ بعض صحابہ کرام خود بھی ان مصائب سے عاجز آ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کر رہے تھے کہ انہیں کسی ملک جانے کی اجازت مل جائے، مگر کسی دوسرے ملک جانا کوئی آسان بات تو نہ تھا نا۔ سرزمین عرب میں اس وقت
قریب ترین بڑا شہر یثرب تھا، جہاں بنو ہاشم کی رشتہ داری بھی تھی، مگر یثرب کے عرب قبائل اوس اور خزرج ایک تو خود مشرک اور بت پرست تھے، دوسرے وہ قریش مکہ سے تعلقات بگاڑنا پسند نہیں کر سکتے تھے، خصوصاً ایسے وقت میں جبکہ ان کی اندرونی دشمنی یہودی انہیں نیچا دکھانے کی سرتور کوشش کر رہے تھے، مگر وہ مکہ کے مسلمانوں کو پناہ دے کر اپنی دشمنی کی تعداد میں اضافہ بھی پسند نہیں کر رہے تھے۔ یثرب میں پناہ لینا اس لحاظ سے بھی غیر مناسب تھا کہ ان ایام میں حجاز کا یہ علاقہ انتہائی جنگجو کی آمادگاہ بنا رہتا تھا، صرف قریش تھے جنہوں نے اپنا دامن بچا کر رکھا تھا، ورنہ یثرب اور اس کے چاروں طرف مرکوں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ جاری تھا۔ اوت اور خزرج کے ذیلی قبائل بار بار آپس میں لڑتے رہتے تھے، بنو نصیر، بنو قریظہ اور بنو قصیع کے یہود بھی جنگجوؤں کی اس سلسلے کو ہوا دے رہے تھے اور پوری طاقت اس میں شریک تھی۔ جنگ کا یہ سلسلہ حرب سمیر سے شروع ہوا تھا اور یک کے بعد دیگر یوم العصر، ارتق العرب، فارق، حرب تتاب، یوم عربی، یوم البقیع اور یوم المجاز کے موقع پیش پیش آتے چلے جاتے تھے۔ ہر گھر مقتولوں کا وارث تھا، ہر سینے میں انتقام کی آگ تھی، ایسے لوگ دوسرے کے معاملات حل کرنے میں بھلا کیا دلچسپی لے سکتے تھے۔ دوسرا قریبی ملک جنوب کی طرف یمن تھا، مگر وہاں صبا اور خمیر کی سیادت کا زمانہ کب کا گزر چکا تھا اور اب 3 اشروں سے وہاں اہل فارس کا سلسلہ چل رہا تھا، جن کی نحوست، تعصب اور مفاد پرستی کو دیکھتے ہوئے کسی اچھے رویے کی توقع تو کی نہیں جا سکتی تھی۔ ایسے میں مغرب کی سمت بڑا عظیم افریقہ کا ساحلی ملک حبشہ ایک ایسا گوشہ نظر آتا تھا جہاں تشدد زدہ اور مجبور مسلمان پناہ لے سکتے تھے۔ مسلمانوں کے لیے اگرچہ یہ سرزمین وارق اجنبی تھی اور وہاں کی حکومت اور رعایا کے عیسائی ہونے کے پیش نظر یہ امید بھی نہیں کی جا سکتی تھی کہ وہاں اسلام کی حمایت و سرپرستی کی جائے گی، مگر وہاں کے موجودہ بادشاہ کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ معلومات مل چکی تھی کہ وہ انصاف پسند آدمی ہے اور کسی پر ظلم نہیں ہونے دیتا۔ حبشہ کے پار ہونے کی وجہ سے عرب کے دیگر شہروں کی یہ نسبت قریش مکہ کی دسترس سے بعید اور ان کی کسی عسکری کارروائی سے بالغ محفوظ تھا، تاہم وہاں جانے کا راستہ معروف تھا کیونکہ عرب تاجر ایک مدت دراز سے جدہ کے ساحل سے کشتیوں پر سامان لاد کر حبشہ جاتے رہتے تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس حقیقت سے اچھی طرح واقف تھے کہ حبشہ اسلام کی تبلیغ اور نفاذ کا مرکز نہیں بن سکتا، اس کے باوجود وقت کی نزاکت اور حالات کو دباؤ کا تقاضا تھا کہ کوئی نہ کوئی ایسا ٹھکانہ ہونا چاہیے جہاں اسلام کے دشمنوں کو مسلمانوں پر قابو حاصل نہ ہو اور وہاں ضرورت کے وقت کوئی مسلمان بھی پناہ لے سکے۔ ناظرین کرام، اگلی ایپیسوڈ میں آپ کو حبشہ کی طرف ہجرت اور حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا مشورہ اور تاریخ کی بہت سی باتوں پر روشنی ڈالیں گے۔ اس ایپیسوڈ کو یہاں اہتمام کرتے ہیں، لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ آنے والی ہر ایپیسوڈ سب سے پہلے آپ کو ملے۔ جزاک اللہ، اللہ خیر۔